नाज़रीन गिरामी, रमज़ान का बाबरकत महीना शुरू हो के आगे बढ़ा। पहले 10 दिन गुज़रे, फिर 10 दिन गुज़रे, हम इस वक्त तीसरे अशरे में हैं और बहुत ही कम दिन रह चुके हैं इस मुबारक महीने के। ये बाबरकत महीना अल्लाह ताला ने मेरे और आप के लिए इसलिए हमें नसीब फरमाया ताकि मैं और आप हम सब मिलके मग़फ़िरत हासिल कर सकें, अपने रब को मना सकें। रसूल खुदा मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस का मफ़हूम कुछ यूँ है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि चार आमाल इस माह मुबारक में तुम पर लाजिम हैं, अगर तुम करोगे तो निजात पाओगे। उनमें से 2 तो ऐसे हैं जिसमें तुम्हारा फ़ायदा है और 2 आमाल ऐसे हैं जो तुम्हें लाजिम करने ही करने हैं अपने रब के लिए। पहला तो ये कि रब को वाहिद मानना, उसकी वहदानियत पर यकीन रखना, उसको वहदा ला शरीक मानना, उसे एक अकेला मानना, किसी को उसकी ज़ात में शरीक ना ठहराना। दूसरा ये कि रब से मग़फ़िरत मांगते रहना, अपने गुनाहों की बख्शिश मांगते रहना। जो गुनाह आपसे हुए जानबूझकर या ना जानते हुए, रब ताला से उन गुनाहों की मग़फ़िरत, उन गुनाहों की बख्शिश मांगते रहना। ये 2 आमाल तो वो है नाज़रीन गिरामी जो मुझे आपको लाजिम करने हैं, एक मुसलमान की हैसियत से मुझ पे और आप पे फ़र्ज़ हैं। 2 आमाल ऐसे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताए जो हमारी ज़ात के लिए फ़ायदेमंद है और हमें बचाएंगे। पहला तो ये कि रब ताला से जन्नत का सवाल करते रहना, बार बार रब ताला से जन्नत मांगना कि या रब्बुल आलमीन दुनिया तो अच्छी कर दे, आखिरत में जन्नत नसीब फरमा। और दूसरी बात ये कि रब ताला से दोज़ख से निजात मांगना, दोज़ख से दूरी मांगना, दोज़ख से पनाह चाहना, रब ताला से बार बार ये दुआ करना कि या रब्बुल आलमीन हमें जहन्नम की आग से बचा। और ये जो तीसरा अशरा है, जैसा कि आप सब जानते हैं नाज़रीन गिरामी, इसमें अल्लाहुम्मा अजिरना मिनन नार या अल्लाहुम्मा अजिरनी मिनन नार कि रब ताला हमें जहन्नम की आग से बचा, ये विर्द जारी रहना चाहिए। आप जहाँ जहाँ भी हैं, कहीं पे काम कर रहे हैं, कहीं पे बैठे हैं, कुछ देख रहे हैं, घर में कोई काम कर रहे हैं, दफातर में हैं, लेटे भी हुए हैं, तो रब ताला को याद करते रहिए। और ये फरियाद के अल्लाहुम्मा अजिरना मिनन नार, ये दुआ आपके लबों पे जारी रहना चाहिए। नाज़रीन गिरामी, जब ये माह मुबारक शुरू हुआ तो हज़रत सलमान फ़ारसी की एक रिवायत मेरी आँखों से गुजरी, मैंने पढ़ी कि आप फरमाते हैं कि आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अक्सर और बेशतर इस माह मुबारक की बाकायदा तैयारी किया करते थे। हज़रत सलमान फ़ारसी रज़ी अल्लाह ताला अन्हो एक बहुत ही जय्यद सहाबी, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके बारे में ये भी कहा कि सलमान, मैं तुम्हें अपनी अहले बैत में शामिल करता हूँ। वो कहते हैं कि आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इससे पिछले महीने में हमें एक खुतबा सुनाया, शाबान के आखिर में खुतबा सुनाया हमें, और उस खुतबे का कुछ हिस्सा यूँ था कि इसका मुबारक महीना जो है वो आने वाला है जिसमें एक रात 1000 महीनों से बेहतर है। मग़फ़िरत के दिन हैं, मग़फ़िरत की रातें हैं, रब से मग़फ़िरत मांगो। ये एक ऐसा महीना है जिसका पहला अशरा रहमत है, दरमियानी अशरा जो है वो मग़फ़िरत का है, और आखिरी अशरा जहन्नुम से निजात का है। और ये भी कहा कि जो शख्स इस माह मुबारक में अपने मातहत लोगों के साथ अच्छा बर्ताव करेगा, नरमी करेगा, बेहतर सलूक करेगा, उनके काम में कमी करेगा, उनका हाथ बटाएगा, अल्लाह ताला उसकी मग़फ़िरत फरमाएगा और दोज़ख से निजात देगा। तो नाज़रीन गिरामी, आज जब हम देखते हैं कि पूरी दुनिया में जो रमज़ानुल मुबारक के हवाले से वक्त की तब्दीली आती है, जो दफातर का टाइम चेंज होता है, काम पे जाने का टाइम चेंज होता है, बहुत सी जगहों पे स्कूल्स का टाइम चेंज होता है, बहुत से मुख्तलिफ औकात बना दिए जाते हैं और रिड्यूस भी कर दिया जाता है मुशक्क़त का जो वक्त है या मेहनत का वक्त। तो ये इसी हदीस को सुनकर ले करके मुसलमानों ने ये वतीरा अपनाया कि अपने औकात रमज़ानुल मुबारक में थोड़े बेहतर कर दीजिए ताकि लोगों के लिए आसानी पैदा हो। इसी तरह नाज़रीन गिरामी, आप भी अपने मातहतों के लिए आसानी पैदा कीजिए। आपके इर्द गिर्द जो लोग काम करते हैं, आपके साथ जो काम करते हैं, आपके पास जो काम करें, यहाँ तक कि आप किसी को देख लें काम करते हुए तो उसका हाथ बटाइए, उससे भी रब ताला राज़ी होगा। नाज़रीन गिरामी, एक और वाक़या मेरी नज़र से गुजरा
اور ایسا واقعہ ہے کہ میرا جی چاہا کہ آپ لوگوں کے ساتھ اس کو ضرور شیئر کروں۔ ایک 96 سال 96 سے زیادہ عمر کے ایک بے حد بزرگ اور ضعیف شخص جو کہ اسلام قبول ابھی تک انہوں نے نہیں کیا تھا، ان کے پاس رسول اللہ مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صحابی کا پیغام پہنچا۔ بہت دور سے سفر کر کے یہ بزرگ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس پہنچے، کہنے لگے کہ میں ملنا چاہتا ہوں اس شخص سے جو رحمت للعالمین ہے، جس کا چرچا میں نے بہت سنا، جو ہر ایک کی فریاد سنتا ہے۔ آج میں اس سے ایک سوال کرنا چاہتا ہوں، کیا وہ میری بات سنے گا؟ کیا وہ میری بات کا جواب دے گا؟ رسول اکرم مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جب اس بزرگوار کو دیکھا، حالانکہ ناظرین گرامی وہ دین اسلام میں ابھی داخل نہیں ہوئے تھے وہ بزرگ، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اٹھ کھڑے ہوئے اور بہت ادب و احترام اس کا استقبال کیا، کیونکہ وہ اس وقت موجودہ لوگوں میں سب سے بزرگ ہستی تھے۔ ان کو بٹھایا، اہتمام کیا، مہمان نوازی کی، اور رسول خدا مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس بزرگ سے فرمایا کہ بتائیے کیا معاملہ ہے؟ وہ بزرگ کہنے لگے کہ یا رسول اللہ، اے اللہ کے نبی، میں بہت بوڑھا ہوں، کمر جھک چکی ہے، رب تعالیٰ کے حضور اب نماز ادا صحیح انداز میں نہیں کر سکتا۔ اے اللہ کے نبی، آپ یہ بتائیے کہ میں آپ کے ساتھ جہاد میں کسی جنگ میں حصہ نہیں لے سکتا، کیونکہ بے حد بزرگ ہوں، بیکار ہو چکا ہوں۔ اے اللہ کے نبی، یہ بتائیے کہ میں اس قابل نہیں ہوں کہ اس عمر میں کچھ کماؤں اور اس میں سے صدقہ و خیرات کر لوں، میں کچھ نہیں کر سکتا۔ تو گویا کہ میں رب تعالیٰ کے لیے، آپ کے لیے، مسلمانوں کے لیے تو بالکل بیکار ہوا۔ تو کیا ایسے میں بھی، اس ضعیفی میں، اس کمزوری میں، اس لاغر پن میں، کیا رب تعالیٰ مجھے قبول کرے گا؟ حضرت سلمان فارسی اور بے شمار صحابی جو تھے وہ آس پاس تھے، حضرت ابوبکر صدیق، حضرت عمر قریب تھے، حضرت عثمان قریب تھے، حضرت علی قریب تھے، تمام صحابی یہ دیکھتے ہیں کہ آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے۔ ان بزرگ کو کہنے لگے کہ اے بزرگوار، میرے رب کو نہ ہی تمہاری عبادت کی ضرورت ہے، نہ ہی تمہارے جہاد کی ضرورت ہے، نہ ہی رب تعالیٰ کو تمہاری خیرات کی ضرورت ہے۔ اس کے پاس بے شمار ایسے فرشتے اور بے شمار ایسی مخلوقات ہیں جو رب کی عبادت کرتی ہیں۔ تو ایک بار اللہ کو دل سے پکار، اللہ تجھے معاف فرمائے گا۔ تو جیسی بھی عبادت کر سکتا ہے ویسی عبادت کر، رب تعالیٰ قبول فرمائے گا۔ تو جہاد نہیں بھی کرے گا، تیری نیت ہی ہوگی تو رب کی ذات تجھے قبول و مقبول و منظور کرے گا۔ اور آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان بزرگوار کو ان کے ہاتھ چومے اور ان کو دین اسلام میں داخل کیا، اور تمام مسلمانوں نے جشن منایا۔ رب کی ذات ایسی نازِ گرامی کہ اگر آپ اپنے آخری لمحات میں بھی اس کو پکارتے ہیں اور آپ اس قابل نہیں کہ کچھ بھی کر سکیں، پھر بھی وہ آپ کو معاف فرمائے گا۔ وہ تو یہ بھی کرتا ہے کہ ایک جگہ پر میں نے یہ بھی پڑھا کہ اگر آپ غلطی سے بھی رب تعالیٰ کو غلطی سے بھی پکارتے ہیں، بھول میں بھی پکارتے ہیں، تو رب جواب دیتا ہے، وہ حاضر ہے، وہ آپ کے ساتھ ہے۔ وہ کہتا ہے میں شہرک سے بھی زیادہ قریب ہوں، تمہاری سنوں گا، مجھے پکارو۔ تو یہی وہ دن ہے ناظرین جب ہم اپنے رب کو پکارنا ہے، فریاد کرنی ہے، اس کو راضی کرنا ہے۔ مولانا روم کا ایک واقعہ یہاں ذہن میں آتا ہے کہ ایک شخص تھا جو بت پرستی کرتا تھا اور اپنے بت کا نام اسے صنم رکھا ہوا تھا، اور صنم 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 دن رات بولتا تھا کہ یہ بت ہے اور یہ مجھے میری فریاد سنے گا، یہ میری فریاد رسائی کرے گا، میری بات سنے گا۔ دن رات صنم صنم کرتا رہا، لیکن سوچنے لگا کہ میں نے تو اتنے عرصے سے اس کو پکارا، اس نے کبھی جواب نہیں دیا، اور صنم صنم کرتے کرتے غلطی سے سوتے میں سمد کہنے لگا، یا سمد کہنے لگا۔ تو رب تعالیٰ کی رحمت جوش میں آئی، رب تعالیٰ نے اپنے فرشتوں کو بھیجا کہ جاؤ اس کی بات کا جواب دو۔ فرشتے نے کہا یا رب العالمین، یہ تو غلطی سے پکار رہا ہے، اس کی نیت نہیں۔ رب تعالیٰ نے کہا کہ یہ بھلے مجھے غلطی سے بھی پکارے، لیکن پھر بھی میں اس کی فریاد سنوں گا۔ تو ناظرین گرامی، یہ واقعات ہمیں ملتے ہیں۔ رب کو راضی کرنا اتنا مشکل نہیں جتنا میں نے آپ نے بنا لیا یا سمجھ لیا۔